सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान चलेंगे, हमारे ब्यूरो चीफ वहाँ पे है। सर क्या अपडेट है, जरा बताएं हमारे देखने वालों को। तो जी बिल्कुल, आज एक तो एहतजाज की कॉल दी गई थी टीएलपी की तरफ से कि उन्होंने एहतजाज करना है, जिसमें 3 जगह मखसूस की गई थी। उसमें एक तो है कि चूंक का इलाका है बोबतिया, वहां पर कादियानी इबादत गाह है, उसके बाहर एहतजाज की कॉल दी गई थी। नंबर 2 मदीना मार्केट ड्राइव, जहां पर ये वाकया आपको जुमे वाले दिन पेश आया था, वहां पर भी एहतजाज की कॉल थी। और तीसरा रफी ब्लॉक बैरियर टाउन लाहौर। तो पुलिस की तरफ से ये इकलामिया जारी किया गया था कि यहाँ पर जो है वो टीएलपी के दूसरी मजहबी जमातें जो है वो एहतजाज करेंगी, लिहाजा पुलिस को वहां पे अलर्ट रखा गया था कि वहां पर प्रोग्राम किया जाए। तो वहां पर बड़ी महदूद तादाद के अंदर जो है वो ये अफराद वहां पर पहुंचे हैं। तो जो भी कुछ देर खड़े होने के बाद वहां से चले गए थे, तो एक बड़ी तादाद में एहतजाज नहीं कर सके। इसके अलावा जो है एक लिस्ट हमें मिली थी टीएलपी की तरफ से, जो कि जिला तिलकंग चकवाल की साइड से मिली थी। वहां पर उन्होंने बाकायदा जो है वो ये कहा था कि जो यहाँ पर कादियानी है तो हमारे पास उनके नाम, घराने, कौम, जात के मुताबिक एक लिस्ट जारी की है जी। इन लोगों को हम जो है वो समझाएंगे या तो ये मुसलमान हो जाए वरना ये इलाका छोड़ दे। तो उनकी तरफ से एक लिस्ट जो है वो टीएलपी ने जारी की थी, जिसमें तकरीबन कोई 15 से 20 के करीब जो घराने हैं, जिसमें बताए गए थे कि उनके नाम है, वल्दियत है और आगे उनका पेशा और रिहाइश सारा कुछ उसमें लिखा हुआ था। तो इसके अलावा एक इस्लामाबाद में जो है एक तरीके लब्बैक की तरफ से एक कॉल आई थी, जिसके अंदर उन्होंने ये कहा था कि हमें मीडिया वालों को बुलाकर तो एक प्रेस रिलीज जारी करनी है। तो ये जो प्रेस रिलीज थी ये तरीके लब्बैक या रसूलुल्लाह के मरकजी रुकने शूरा और दीगर एडवाइजर थे चौधरी रिजवान अहमद सैफी। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात और कादियानियों की जानब से आए रोज आईन पाकिस्तान और इब्तलाए कादियानियत एक्ट की खिलाफ वर्जियों के मुतालिक मीडिया को जो है वो ब्रीफिंग दी गई है। और उसमें ये कहा गया है कि मगरबी ममालिक बगैर तहकीक के मुनकरीन खत्म नबूवत की हमायत करते हैं, जिससे कि पाकिस्तान का इमेज खराब होता है और पाकिस्तान की जो हालत और शक्ल बाहर के मुल्क में दिखाई जा रही है वो गलत दिखाई जा रही है। पाकिस्तान पर बेजा तनकीद करना दरअसल दफ्तर खारजा की सफारती नाकामी है और ये उनकी पेशा वाराना नाअहली है कि दफ्तर खारजा आलमी सतह पर पाकिस्तान की बदनामी का बायस बन रहा है, क्योंकि आलमी सतह पर जो आलमी कुव्वतें हैं वो ये साबित करना चाह रही है कि पाकिस्तान में कादियानियों के साथ बहुत नारवा सलूक किया जा रहा है। तो इस वजह से वो उनकी हमायत करते हैं। और जबकि हमारा ये मौकफ है बतौर टीएलपी जो एडवाइजर है कि उनको बताया जाए सफारती सतह पर कि पाकिस्तान के कानून में कादियानी जो है वो मुर्ताद है और वो काफिर है। तो इसलिए हम उनको वो हकूक नहीं दे सकते जो आम मुसलमान को देते हैं। लेकिन आलमी मीडिया और आलमी कोते जो है वो इसके बरअक्स उनकी हमायत करती है, जिससे पाकिस्तान की बहुत ज्यादा बदनामी होती है। इसके अलावा चंद पॉइंट्स और उन्होंने बताए थे कि क्योंकि पाकिस्तान का इस्लामी और जमहूरी तशक्कुस इंसानी हकूक के नाम नेहाद अलमदारों के लिए एक मिसाल है कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक की बहुत कदर की जाती है, लेकिन बदकिस्मती के साथ जो कादियानियों का जो बाहर की मुल्क में बताया जाता है वो कादियानियों को मजलूम दिखाया जाता है, जिससे हमारे मुल्क की बदनामी होती है। तो इस तरह की एक उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ पॉइंट जो है उन्होंने बताए हैं और कोशिश ये की है कि आप लोग मीडिया पर जो है उसको हाईलाइट करें कि जो सफारती जो अमला है, ये जो पाकिस्तान में वजारत खारजा है, वो अच्छे तरीके से बाहर के ममालिक में इस बात को नहीं बता रही कि कादियानियत जो है वो क्या कर रही है। तो कादियानियों की जो हमायत की जा रही है ताकि उसको बंद किया जा सके। इसके अलावा जो है वो टीएलपी ने लाहौर में तकरीबन 4 कादियानी इबादतगाहों के खिलाफ जो दरखास्त दी है, तो उसमें जो है वो एक गरीशों का इलाका है, एक मोहलपुरा का इलाका है, एक अल्ताफवाला का इलाका है। तो यहाँ पर बाकायदा तौर पर टीएलपी के जो अहलकार हैं, जो उनके वर्कर्स हैं, उन्होंने वहां पर एक दरखास्त दी है कि ये जो लोग हैं उसमें ये लिखा है कि जी हमने जो है ये जो लोग हैं ईद उल फितर की नमाज के नाम पर इज्तिमा मुनक्कद करने के खिलाफ दरखास्त जमा कराई है और हम ये उम्मीद करते हैं कि जो SHO हैं और उन्होंने हमें यकीन दहानी भी करवाई है कि हम जो लोग हैं इनको इस इज्तिमा को नहीं करने देंगे। तो इस किस्म की जो है जो रिपोर्ट थी वो हमें मौसूल हुई थी। तो सबसे बड़ी ये CTLP की तरफ से तो वो मैंने आपको बता दी है। जी सर, रजब भट्ट के केस का क्या बना? रजब भट्ट के बारे में क्या कोई ठंड पड़ी जो वहां पे
जलसे जुलूस निकल रहे थे। जी बिल्कुल, रजब भट्ट की जो बात थी वो एफआईआर जो कल आपको बताई गई थी, उसके बाद यहाँ पर रजब भट्ट की एक ऑडियो भी लीक हुई है जिसके अंदर वो ये कह रहा है कि एक अहले तशी कहाँ चले गए हैं, उनको मेरे साथ मिलकर आवाज उठानी चाहिए, उनको मेरे हक में बोलना चाहिए। और उसके अलावा जो यहाँ पर एक और तंजीम थी जो है अहले सुन्नत की, उन लोगों ने भी एक फतवा जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि गुस्ताख रजब भट्ट वाजिबुल कत्ल है। तरीके सिरात मुस्तकीम डॉक्टर मोहम्मद आसिफ अशरफ जलाली की तरफ से उन्होंने स्पेशल एक पॉम्फलेट भी जारी किया है और एक अलामिया भी जारी किया है जिसमें उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर बताया कि यूट्यूबर व्लॉगर रजब भट्ट इंतहाई संगीन गुस्ताखियों का मुर्तकब हो चुका है। हालिया कानून नमूसा सनत 295 के खिलाफ वीडियो बयान के बाद जमीन पर इंतहाई काबिल तशवीश है, उसका वजूद नाकाबिल बर्दाश्त है। लिहाजा हुकूमत पाकिस्तान फौरी तौर पर इसके खिलाफ तौहीन साल की दफात के तहत एफआईआर दर्ज करने के बाद उसे फांसी पर लटकाए। बस सूरत दीगर उम्मत मुसलमा में कोई गाजी मुल्तान हुसैन उठेगा और इसका नापाक वजूद खत्म कर देगा। तो अब मुख्तलिफ जो तंजीमें हैं, जो मजहबी जमातें हैं, उसके अंदर ये बात देखने में आई है कि रजब भट्ट के खिलाफ वो एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से इसके मतलब जो है वो कत्ल का फतवे मजीद जारी किए जाए ताकि इसके लिए मुश्किलात में मजीद इजाफा हो सके। और वैसे वो चला गया यहाँ से पाकिस्तान से, कोई इतला है? जी बिल्कुल, जो सरकारी जराये से तो नहीं लेकिन गैर सरकारी जराये से तस्दीक हो चुकी है कि वो जो है वो बैरून मुल्क दुबई जो है वो पाकिस्तान से जा चुका है। तो उन्होंने कहा था कि या तो वो दुबई में स्टे करेगा या वो सऊदी अरेबिया जा सकता है। तो पाकिस्तान से बहरहाल वो ये जो उनके करीबी जराये हैं, जो उनके व्लॉगर्स थे, जो उनके दोस्त थे, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि वो पाकिस्तान से जा चुका है। बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, एक आज मैंने एक बात मेरे इल्म में आई कि जो अहमदी गिरफ्तार किए हुए हैं उनमें छोटे बच्चे भी शामिल हैं, जो स्कूल हाई स्कूल के स्टूडेंट थे या कॉलेज के स्टूडेंट थे, वो भी गिरफ्तार किए हुए और उनकी भी जमानत नहीं हो रही। कई और चीज़ें हमारे सामने आई है, उधर उन पर बात करना फजूल है। लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ ये कह रहे हैं कि इंसानी को की कोई खिलाफ वर्जी नहीं हो रही, आए दिन कभी किसी अहमदी को नुकसान पहुंचाया जाता है, कभी किसी अहमदियों की मस्जिद को नुकसान पहुंचाया जाता है, अहमदियों को गिरफ्तार किया गया है और ऐसे कवानीन उन पर डाले गए हैं जो सजाए मौत या दूसरे है। और दूसरी तरफ ये जिस तरह रजब भट्ट के लिए फतवे जारी कर रहे, यूरोप में आप इस तरह की बात करें तो आपको पता लग जाए कि ऐसी बात करना कितना बड़ा यहाँ पे जुर्म है। ये सब कुछ जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ है और यूरोप के लोगों को ये बताना चाहते हैं, उनकी एम्बेसियाँ सब वहाँ पे मौजूद है, वो देख रहे हैं कि क्या यहाँ पे आप लोग कर रहे हैं। आपको शायद इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं कि वहाँ पे यूरोपियन एम्बेसियाँ जितनी हैं वो तमाम रिपोर्ट्स जो है वो यूरोपियन यूनियन को भेजती हैं, अमेरिका में भी जाती हैं, इंसानी हकूक़ के जितने भी इदारे वहाँ पे ये तमाम चीज़ें जाती हैं। तो आप वहाँ पे भी आके बोल रहे हैं कि यहाँ पे जनाब कोई किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं, सब अच्छा है। बहुत ही अफसोसनाक ये वाक़यात है पाकिस्तान के। और धमकियाँ दी जाती है, किसी जगह जुलूस निकालने की कोशिश की जा रही है, कहीं पे कुछ, कहीं पे कुछ, और लोगों ने वहाँ पे मज़हब को मजाक बनाया हुआ है। हालांकि आपने देखा कितने इस्लामी ममालिक सब इबादत की तरफ लगे हुए रमज़ान में, और हम लोग जो है दूसरों के लिए मुश्किलात खड़ी कर रहे हैं। पाकिस्तान में जेलों में जो हालात बने हुए हैं वो भी अफसोसनाक है। और मैं ये कहूँगा कि जब तक पाकिस्तान में ऐसे कवानीन मौजूद है जिससे लोग नजायज़ फ़ायदा उठाए, या तो फिर बनाए ना कि जनाब अगर किसी ने ये गलत केस किया तो उसको सजाए मौत देंगे। किसी में हिम्मत है ये सब दो चार बंदे जितने भी ये झूठ जाके, वो आपको पता है वो जो सलमान तसीर जिस औरत से मिला था क्रिश्चियन से, उसके ऊपर भी गलत केस डाला हुआ था, बाद में कोई गवाह मिला नहीं था। इनको पता कि हमें किसी ने पूछना नहीं, हम जो मर्जी दंदनाते फिरें यहाँ जिस तरह मर्जी करते रहे। और बताया जा रहा है कि अहमदी जो है वो जी बदनामी का बायस बन रहे हैं। आपकी तो बड़ी अच्छी शोहरत है, स्पेन से जो पकड़े गए, इटली से एक पकड़ा गया, उससे तो पाकिस्तान का नाम रोशन हुआ। और पाकिस्तान में जो आप जलसे जुलूस कर रहे हैं, मसाजिद पे हमले कर रहे हैं, लोगों पे हमले कर रहे हैं, झूठी एफआईआर, झूठे केस, कत्ल, ये वो, ये सब क्या है? इससे क्या नाम रोशन हो रहा पाकिस्तान का? ये बातें मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आप अदल से काम नहीं लेंगे,
اور ہر وقت صرف جھوٹ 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 اور جھوٹ کے علاوہ کچھ نہیں، تو پاکستان کے حالات ایسے جو اس طرح آپ دیکھ رہے ہیں اس سے زیادہ بھی بدتر ہوں گے۔ وہاں پہ آپ یوٹیوبر ہو یا کوئی احمدی ہو یا کوئی کرسچن ہو، کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ انسانی حقوق کے مطابق چل رہے ہیں؟ مختصر سا سا یہ ایک انگلینڈ کی رپورٹ جاری ہوئی ہے، کون سے لوگ کرمنل ہے، پروگرام ابھی وہ بھی آپ دیکھیں گے، چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔ سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام۔ کرائم، ایک رپورٹ جاری ہوئی ہے انگلینڈ سے، اور اس میں بتایا گیا ہے کہ کون کون سے ممالک جو ہیں یہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں ان کے جو لوگ ہیں وہ کرائم میں ملوث ہیں، اور کون سا پہلا نمبر آیا ہے۔ اور یہ بھی میں بتا دیتا ہوں کہ اس میں پاکستانی جو ہے ان کا کون سا نمبر ہے، انڈین کون سے نمبر پہ۔ یہ کوئی 50 ممالک کی رپورٹ ہے جو جاری کی گئی۔ آپ سب کو یہ میں بتا رہا ہوں، بڑی حیرانگی کی بات نہیں ہوگی آپ کے لیے کہ جو افغانستان کے لوگ ہیں انہوں نے پہلا نمبر حاصل کیا ہے، البانین بھی ان کے ساتھ ہیں، اور یہ جو افغانستان کے لوگ ہیں کرائم میں 1 نمبر پہ، انگلینڈ کی رپورٹ ہے۔ مگر یہ بھی آپ کو بتایا کہ جو جرمنی میں لوگ رہتے ہیں یا یورپ میں رہتے ہیں وہاں بھی افغانستان کے لوگ جو ہیں وہ پہلے نمبر پہ آ رہے ہیں، انہوں نے اپنی برتری جو ہے وہ برقرار رکھی ہوئی ہے اور اس میں کوئی کمی پیشی نہیں آئی۔ جو سب سے ضروری چیز ہے کیا کرائم ہے وہ میں تھوڑے سے بتا دیتا ہوں۔ ان میں سب سے جو خطرناک ہے وہ ریپ کے کیس ہے لڑکیوں کے ساتھ، اور یہاں تک ایک واقعہ جرمنی میں پیش آیا کہ افغانستان کے بندے کو قتل کرنے کے بعد اس افغانی نے اس لاش کے ساتھ، بندے کے ساتھ بھی بدکاری کی، مرے ہوئے بندے کے ساتھ۔ اور وہاں بھی افغانستان کے لوگ جرمنی میں بھی اور انگلینڈ میں بھی چھوٹی عمر کی لڑکیاں ہیں یا جو بھی لڑائی جھگڑا فتنہ فساد، اس میں جناب وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ اور یہ نہیں کہ یہ رپورٹ آنے کے بعد کوئی فرق پڑ جائے گا، کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا اور اسی طرح چلتے رہے۔ میں کوئی افغانستان کے لوگوں کے خلاف نہیں ہوں، مگر بندے کو اپنے آپ کو تبدیل کرنا چاہیے۔ مقصد ان چیزوں کا ہوتا ہے، ان پروگراموں کا یا ان رپورٹوں کا، کہ آپ میں کوئی کمزوری ہے تو اسے ٹھیک کریں۔ یہاں پہ فراڈ، 2 نمبر کام اور بے شمار ایسی چیزیں ہیں جن میں ان کا نمبر جو ہے وہ 1 نمبر آیا۔ البانین بھی ان کے ساتھ شامل، وہ بھی پہلے نمبر پہ، یعنی کہ دونوں کا مقابلہ آپ لگا سکتے ہیں کہ اگلے جو رپورٹ آئے گی اس میں پہلے پہ یا دوسرے پہ یا اکٹھے رہتے ہیں۔ اور جو ہمارے پاکستانی ہیں وہ کوئی میرا 28 نمبر پہ ہے۔ اور یہ میں بتا دوں جو پاکستانی ہیں ان پہ جو الزامات ہیں، جو اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں وہ بھی غلط کاموں میں پڑ جاتے ہیں۔ پچھلے دنوں ایک خبر مجھے ملی تھی، میں کل اس پہ پروگرام بھی کرنا چاہ رہا تھا کسی کے ساتھ، کہ پاکستانی ہے اسٹوڈنٹ ویزے پہ آیا اور 2 لڑکیوں کے ساتھ غلط کام کیا، پھر ان کو پتہ نہیں قتل کر دیا۔ اور یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں یہاں پہ اسٹوڈنٹوں کے ساتھ، یہ آتے ہیں پاکستان سے۔ اب یہاں پہ فیس بک ہے، ٹک ٹاک ہے، سوشل میڈیا ہے، کنٹرول سے باہر ہو جاتے ہیں۔ جیسے ہی کوئی لڑکی ان کے ساتھ حال چال ہی پوچھ لے تو انہیں پیار ہو جاتا ہے، اور وہ پیار جب ہوتا ہے یہ بھی نہیں دیکھتے کہ آگے کوئی 12 سال کی ہے، 14 سال کی ہے، 13 سال کی ہے، کوئی ان کو پتہ نہیں ہوتا۔ اور پھر ایسی ویڈیو سامنے آئی کہ یہاں پہ پھر ان کو گرفتار کیا گیا انگلینڈ میں، اور باقاعدہ پولیس نے ظاہر ہے پکڑا، پھر ان کو سزا ہوگی۔ اور یہاں پہ بہت بڑا یہ جرم ہے، 18 سال سے کم لڑکی ہو یا لڑکا ہو، آپ کو پتہ ہے کہ اس کے لیے اگر آپ نے کوئی ایسے الفاظ یا ایسا کچھ کہہ دیا یا کوئی ایسی کوشش کی کہ اس کو گیم شیم ڈالنے کی، جو میں بتانا چاہ رہا ہوں سمجھ گئے، تو وہ آپ کے گلے پڑ جائے گی۔ اگر اب نہیں پڑے گی تو 1 2 سال بعد، 3 سال بعد، شاید فی الحال آپ سمجھیں کہ کچھ نہیں ہوا، لیکن جب بھی آپ پکڑے جائیں گے اس وقت آپ کا بڑا کام ہو جائے گا۔ ایک کیس یہاں پہ ہوا تھا، میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ پتہ نہیں وہ بچی تھی، اس کے ساتھ ایسا غلط کام کیا اس نے، اور پھر 16 سال شاید بعد اس لڑکی نے اس کو بازار میں دیکھا اور اس نے اس کا پیچھا کیا۔ پھر وہ ایک مسجد میں گیا اور پھر لڑکی نے پولیس کو فون کیا،
اور آج کل وہ صاحب جیل میں ہے. یہ میں اس لیے آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ جرم کوئی بھی ہے، جب بھی اس کا پردہ اٹھے گا تو سمجھے کام ہو گیا. اس لیے احتیاط کرے. جو ہمارے اسٹوڈنٹ یہاں پہ آتے ہیں ان کو بڑی احتیاط کرنی چاہیے. یہ اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ بہت زیادہ واقعات ہو رہے ہیں. 28ویں نمبر پہ اگر آیا تو اس میں جو سب سے زیادہ کیس ہے وہ فراڈ ہے. فراڈ اور یہ جو میں نے بتایا عام پبلک بھی جو ہے وہ اسی کام میں لگی ہوئی ہے. پاکستانی ریپ کے کیس ہے، یہ ہے وہ ہے، ڈرگس کا بڑا ہے اس میں ہے، اور 2 نمبری کام ہے. لیکن پھر بھی شکر کرے کہ ہمارے سے اوپر کچھ 27 لوگ ممالک ہیں، لیکن انڈیا کو 42ویں نمبر پہ ہے. ہمارا جو پاکستان کا سسٹم ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ اگر آپ فرض کریں یورپ کی پوری بات کر لیتے، جرمنی میں دیکھ لیں تو پاکستانی بہت کم ہے جو کرائم میں ملوث ہوتے ہیں. اتنی بڑی تعداد نہیں ہے، کیونکہ وہاں پہ پاکستانی جو ہیں بڑے اچھے ہیں، سیٹ ہیں وہاں پہ. اور انگلینڈ میں بھی بڑے زبردست بزنس بھی ہیں، ان کے کاروبار ہے. لیکن جو نئی نسل ہے یہ کئی جگہ پہ گینگ بنا لیتے ہیں، پٹری سے اتر جاتے ہیں. پھر ان کو پٹری پہ لانے کے لیے ماں باپ تو بڑے جتن کرتے ہیں، مگر ماں باپ تو ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ اچھے ہوں، نیک ہوں، پاک ہوں، صاف ہوں. لیکن ظاہر ہے بچے جو ہوتے ہیں کسی غلط سوسائٹی میں بیٹھ کے غلط دوست کو غلط لوگ مل گئے، اور وہاں پہ پھر ظاہر ہے جب غلط لوگوں کے ساتھ مل گئے تو اپنا تو بیڑا گرک ہوا، ماں باپ کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پاکستانی جو ہمارے یہاں پہ یورپ میں ہے، اگر آپ انڈین کی بات تھوڑی سی کر لیتے ہیں، تھوڑی سی مثال دینی چاہیے جس سے افغانستان کی. انڈین جو ہے وہ اپنے کاروبار میں بہت زیادہ مصروف رہتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ 50 میں سے 42 نمبر ان کا ہے، 42 نمبر ہے. شاید 1-2 نمبر نیچے پر ہو گئے مجھے بڑا یہی یاد. وہ کاروبار کی طرف دھیان دیتے ہیں، اپنی پڑھائی کی طرف دھیان دیتے ہیں، کیونکہ ان کے بھی اسٹوڈنٹ یہاں پہ ہوتے ہیں. ان میں بھی اسی ایسے لوگ ہیں جو پکڑے جاتے ہیں. میں نے پچھلے دنوں ایک دیکھا تھا بندہ، وہ بھی اسی طرح چھوٹی عمر کی لڑکی کو گیم شیم ڈال رہا تھا تو پکڑ لیا انہوں نے، پھر اس کی ویڈیو بنائی اور پھر اسے واپس بھجوا دیا. تو یہاں پہ آپ کو میں یہ بتا دیتا ہوں کہ ایسے اسٹوڈنٹوں کے لیے پھر یورپ میں کوئی جگہ نہیں، اور خاص کر اگر آپ انگلینڈ میں بھی پکڑے گئے تو یہاں بھی آپ کو نہیں آنے دیں گے دوبارہ. تو پاکستانی جو ہے وہ اگر کوشش کرے تو اپنے آپ کو بہتر کر سکتی ہے. یہاں آ کے ہم اگر جو پاکستان میں جو کچھ سیکھتے ہیں اپنے آپ کو تبدیل کریں، یہاں کے ماحول میں ایمانداری کی طرف توجہ دے، اور جو بھی یہاں کے قوانین ہیں ان کا احترام کرے. 2 نمبر ایک ہوتا ہے شارٹ کٹ، وہ کہتے ہیں جی بڑی جلدی جمپ اوپر جاؤ، سوئچ پروگرام جو ہمارے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے تو سوئچ پروگرام ذہن سے نکالیں محنت کے ساتھ. اور جہاں بھی کام کریں محنت، بڑا مشکل کام، میری باتوں سے تو فرق پڑے گا. یہ جہاں پہ میں پروگرام کر رہا ہوں ایک پاکستانی سے کام کروایا تھا، بیڑا گرک کر گیا، پھر ایک انڈین کو بلایا. آج 10 سال ہو گئے، بہترین، وہاں پہ کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ سیم کام. تو یہ میں بتا دیتا ہوں کہ نیت صاف کرنی پڑے گی. اگر آپ نے ترقی کرنی ہے تو نیت، اور وہ ہماری نیت جو ہے بڑا مشکل کام ہے. لیکن اگر ہر بندہ اس چیز طرف توجہ دے تو اپنے آپ کو تبدیل کر سکتا ہے. اپنے ارد گرد کا ماحول بھی دیکھے اور ان کو بھی آہستہ آہستہ طریقے کے ساتھ توجہ دلائے کہ اس طرح ان ممالک میں پاکستانیوں کی بدنامی ہوتی ہے. 28 نمبر بھی ہے، بدنامی تو ہے ہی ہے. تو اب ہم سوچ یہ نہیں رکھنی کہ یار ہم ان سے تو اچھے ہیں افغانستان کے لوگوں سے. سوچ یہ رکھنی ہے کہ جو اس نمبر میں شامل نہیں ہوئے 50 میں سے، ہم کیوں نہیں اس طرح کے مان سکیں. تو یہاں پہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ جو اسٹوڈنٹ آتے ہیں ان کو بڑی کیئر کرنی پڑے گی، دوسروں کو بھی کرنی پڑے گی. یہ ڈرگس کا بزنس جو ہے یہ وقتی طور پہ آپ کو فائدہ دے سکتا ہے، دیکھیں جب بھی کوئی پکڑا گیا آپ 5 سال بعد بھی رگڑے میں آ جائیں، 10 سال بعد بھی رگڑے میں آ جائیں. جب بھی کسی کے متعلق انکوائری ہوگی، اگر آپ کا نام آ گیا تو یہ نہیں کہ آپ سمجھیں کہ میں نے کر کے چھوڑ دیا یا کوئی بھی دوسرا کام. تو ہر چیز جو ہے وہ صحیح طریقے سے کرے، مطلب اچھی زندگی گزارے. یہ نہیں کہ اچھے طریقے سے کوئی غلط کام کریں، اس طرف نہ بات کو لے جائیں.
تو یہ جناب ایک رپورٹ میں نے سوچا تھا آپ لوگوں کو بتائیں تاکہ ہمارے لوگوں کو یہ پتہ چلتا رہے کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں. ہمیں پاکستان پر نظر ڈالنی چاہیے اور یہاں بیٹھ کے یہاں کی اچھائیاں جو ہیں انہیں اپنانا چاہیے، نہ کہ وہ برائیاں جو ہم وہاں سے لے کے آئے ہوئے ان کے ساتھ ہم لوگوں کو بھی پریشان کریں. خود بھی اپنے ہمسائے آپ کے ان کے ساتھ اچھے تعلقات ہونے چاہیے، ان کے ساتھ گپ شپ رکھے، کافی کبھی بیٹھ کے، کبھی بریک فاسٹ، کوئی نہ کوئی پروگرام ہونے چاہیے. اور لوگوں کو بتانا چاہیے کہ جناب ہم ایک اچھے ملک سے تعلق رکھتے ہیں، ہم ایک اچھے معاشرے سے. ایسے کوشش تو کرنی چاہیے نا، یہ نہیں رکھنا چاہیے کہ ہم جو مرضی کر لیے ہمارا حالات یہی رہنے. یہ جناب پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا، چینل کو سبسکرائب کریں.